अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाज़रीन खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम। नाज़रीन, आपका हमारा इस्लामिक चैनल मौलाना अबसार अलम मज़ाहिरी ऑफिशियल में खुशामदीद खैर मक़दम है। नाज़रीन, आज का हमारा सबक तख्ती नंबर 26 अलामात वक्फ़ है। आज हम तख्ती नंबर 26 को डिटेल के साथ पढ़ेंगे। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। नाज़रीन, शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक कर कॉल पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे और कोई भी सबक आपसे मिस न होने पाए। और साथ ही साथ नाज़रीन, वीडियो को एंड तक देखा कीजिए और अपने दोस्त अहबाब में वीडियो को खूब शेयर किया कीजिए ताकि आप भी इस कार खैर का ज़रिया बने और आपके ज़रिए किसी की भला हो जाए। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 26 अलामात वक्फ़, यानी कुरान पाक पढ़ते पढ़ते किस तरह कहाँ ठहरे और कहाँ न ठहरे, उसके लिए नीचे लिखी हुई अलामात कुरान मजीद में जगह जगह बनी होती हैं, उसके मुवाफ़िक वक्फ़ करें। यानी वक्फ़, अलामात वक्फ़ यानी वक्फ़ की अलामात, यानी वक्फ़ यानी सांस तोड़ने की निशानियाँ, सांस तोड़ने की अलामत। कहाँ कहाँ हम सांस तोड़ेंगे, कहाँ सांस नहीं तोड़ेंगे, उसी को साहिब किताब यहाँ तफसील से बताया है। आज हम इसी को हम पढ़ेंगे। देखिए कहाँ ठहरना है, कहाँ नहीं ठहरना। देखिए ये अलामत, देखिए इसको देखिए। सबसे पहले निशान भी, ये निशान देखते रहिए कौन से लफ्ज़ हैं और कौन सा निशान है, उसके मुताबिक आगे फिर पढ़ेंगे। इस अलामत को आयत कहते हैं। ये जो अलामत है, देखिए ये जो निशान बने हुए ना, ये गोल निशान, गोल दायरे की, ये इसी को अलामत कहते हैं। इस अलामत को आयत कहते हैं। इस अलामत को क्या बोलते हैं? आयत। ये गोल निशान जो नज़र आ रही है, इसको क्या बोलते हैं? आयत। यहाँ ठहरना चाहिए। कुरान मजीद में जगह जगह ये बकसरत बनी हुई होती हैं, आप देखिएगा। तो ये गोल निशान जो बनी हुई हो, आप देख लें तो समझ लीजिए कि आयत है और आयत यहाँ ठहरना चाहिए, ठहर सकते हैं। नंबर 5, देखिए 5 की तरह, अरबी में जो 5 होती हैं 5 की तरह बना हुआ है। देखिए ये मिस्ल आयत के हुक्म के हैं। अभी हमने ऊपर पढ़ा कि ये अलामत जो है ना, इस अलामत को आयत कहते हैं। तो ये देखिए यहाँ, ये मिस्ल आयत के, ये आयत जो है ना, ये अभी हमने पढ़ा आयत कहते हैं। तो ये आयत के हुक्म के हैं। जिस तरीके से इस अलामत पर यानी आयत पर ठहरना चाहिए, इसी तरीके से इस पर भी ठहरना चाहिए। मीम, ये वक्फ़ लाजिम की अलामत है। ये जो है ना, ये जो मीम की शक्ल की जो बनी हुई है, ये अलामत आपको जहाँ भी नज़र आ जाए कुरान मजीद में, उसके साइड में बाज़ाब्ता लिखा हुआ भी होता है वक्फ़ लाजिम। तो ये वक्फ़ लाजिम की अलामत होती है। इसका मतलब ये कि ठहरना चाहिए, इस पर ठहरना ज़रूरी है। देखिए इस पर ठहरना ज़रूरी यानी अहम है, ठहरना ज़रूरी है, इसी को बताया साहिब किताब ने। देखिए आगे देखिए, ता वक्फ़ मुतलक की अलामत है। वक्फ़ मुतलक की अलामत है, इस पर ठहरना चाहिए। ये ता जहाँ भी बनी हुई हो कुरान मजीद में, आप वहाँ भी ठहर सकते हैं, सांस तोड़ सकते हैं। जीम वक्फ़ जायज़ की अलामत है, यहाँ ठहरना बेहतर है। यहाँ ठहरना बेहतर है। जीम अलामत जहाँ भी नज़र आए वक्फ़ जायज़ की अलामत है, यहाँ ठहरना बेहतर है, ठहर सकते हैं। ठहरना ज़्यादा बेहतर है न ठहरने से। ज़ा, यहाँ ठहरने की इजाज़त दी गई है। यहाँ ठहरने की इजाज़त दी गई है, ठहर सकते हैं। साद, देखिए साद है। साद यहाँ ज़रूरत के वक्त ठहर जाए तो रुखसत है। ज़रूरत मतलब कि अगर आप पढ़ रहे हैं और ये साद की अलामत आ जाए, और अगर आपकी सांस छोटी है कि आप साद की अलामत से आगे जो भी आयत है उसको नहीं पढ़ सकते, तो इसी अलामत पर आप ठहर सकते हैं। ज़रूरत है तो रुखसत के वक्त, रुखसत है ज़रूरत के वक्त तो ठहर सकते हैं। लेकिन अगर साद अलामत है
اور آپ کی سانس لمبی ہے، آپ وہاں تک پڑھتے گئے صاد علامت تک، اور اس کے آگے والے آیت تک آپ پہنچ سکتے ہیں، تو پھر آپ وہاں صاد کی علامت پر نہ ٹھہریں، وہ آپ آگے جا کر کے جو بھی علامت ہے اس پر ٹھہریں۔ تو اسی کو بتایا، ضرورت ہو یعنی سانس چھوٹی ہو تو توڑ سکتے ہیں، ٹھہر سکتے ہیں، ضرورت نہیں ہے، اگر سانس لمبی ہے تو پڑھ سکتے ہیں تو پڑھ لیں، زیادہ بہتر۔ قاف، یہاں ٹھہرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ قاف بڑی قاف دیکھیے، یہاں ٹھہر سکتے ہیں۔ کاف، اس کا مطلب یہ ہے کہ پچھلی آیت میں جو علامت آ چکی ہے وہی یہاں بھی ہے۔ مع، یہاں تین تین نقطے ہیں دیکھیے، یہ معانقہ کی علامت ہے، دو جگہ تین تین نقطے لکھے ہوتے ہیں، ان میں سے ایک جگہ ٹھہرے اور ایک جگہ ملا کر پڑھے۔ یہ جو معانقہ کی علامت ہے اس کو بولتے ہیں، دیکھیے تین تین نقطے ہیں، تو یہ تین تین نقطے جو ہے نا، دو جگہ تین تین نقطے لکھے ہوتے ہیں بعض مرتبہ، تو جہاں دو جگہ تین تین نقطے لکھے ہوئے ہوں تو ان میں سے ایک جگہ ٹھہرے اور ایک جگہ ملا کر پڑھیں۔ قف، یہاں ٹھہرنے میں تو کوئی حرج نہیں، یہاں ٹھہر جائے تو کوئی حرج نہیں، قف میں ٹھہرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹھہر سکتے ہیں۔ سل، یہاں بھی ٹھہر سکتے ہیں مگر نہ ٹھہرنا بہتر ہے، یہاں ٹھہر سکتے ہیں، ضرورت وہی بتایا، ضرورت ہو تو ٹھہرے، اور نہیں اگر ضرورت ہے تو نہ ٹھہرے، نہ ٹھہرنا بہتر ہے، ضرورت نہیں ہے تو ملا کر پڑھ لیں۔ صلا، یہاں ملا کر پڑھنا چاہیے، یہ صلا ہے، یہ علامت اگر آ جائے تو وہاں آپ ملا کر پڑھیں، سانس نہ توڑے، تو اسی کو بتایا صلا، یہاں ملا کر پڑھنا چاہیے۔ لا، لام الف ہے دیکھیے، لا، لام الف، یہ علامت کہیں آیت پر ہوتی ہے، اس پر ٹھہرنا جائز ہے، اور جہاں عبارت کے درمیان لا ہو وہاں ٹھہرنا جائز نہیں۔ تو یہ لا جو ہے نا بعض مرتبہ کہیں آیت پر ہوتی ہیں، جیسے کہ یہ آیت ہم نے ابھی پڑھا، ہم اوپر ہم نے ابھی پڑھا کہ اس علامت کو آیت کہتے ہیں، تو یہ آیت پر کبھی کبھی یہ لا لکھی ہوئی ہوتی ہے، تو یہ آیت پر اگر لکھی ہوئی ہو لا تو وہاں ٹھہرنا جائز ہے، ٹھہر سکتے ہیں، لیکن جہاں عبارت کے درمیان ہو، جیسے کہ یہ مثال کے طور پر یہ سمجھ لیجئے کہ یہاں سے یہاں تک ایک آیت ہے، ایک آیت ہے، عبارت ہے یہ پوری، ایک یہاں سے یہاں تک، اور اس کے درمیان دیکھیے یہاں لا لکھا ہوا ہے، تو یہ درمیان میں ہو گیا، تو اسی کو بولتے ہیں، اسی کو بتا رہے ہیں کہ جہاں عبارت کے درمیان لا ہو، وہاں آیت وغیرہ کچھ بھی نہ ہو، صرف لا ہو، لام الف، تو وہاں ٹھہرنا جائز نہیں ہے، وہاں ملا کر پڑھنا چاہیے۔ سین یا سکتہ، یہاں تھوڑی دیر آواز بند کرے مگر سانس نہ ٹوٹنے پائے، سانس نہ ٹوٹنے پائے، یہاں تھوڑی دیر آواز بند کرے مگر سانس نہ ٹوٹنے پائے، تھوڑی دیر آواز تو روکیں گے لیکن سانس توڑیں گے نہیں، سانس ٹوٹے بغیر تھوڑی دیر آواز کو روکیں گے، روک کر کے آگے پھر پڑھیں گے، اسی کو بولتے ہیں سکتہ۔ جیسے کہ کلا بل، بل کے بعد سکتہ ہے وہاں، پھر رانا ہے الگ سے لکھا ہوا، تو اس کو کس طریقے سے پڑھیں گے؟ کلا بل رانا، کلا بل رانا، تو تھوڑی دیر آواز روک رہے ہیں، اس کے بعد آگے پڑھ رہے ہیں، سانس نہیں توڑ رہے ہیں، دیکھیے کلا بل رانا، تو اسی کو بولتے ہیں سکتہ۔ دیکھیے وقفہ، یہاں سکتہ سے زیادہ آواز بند کرے اور سانس نہ ٹوٹنے پائے، جیسے ہم نے کلا بل رانا پڑھا، تھوڑی دیر آواز کو روکا پھر آگے پڑھ لیا۔ وقفہ میں بتا رہے ہیں کہ یہاں وقفہ اگر علامت آ جائے، یہ علامت، تو سکتہ ہم نے جتنی دیر آواز کو روکا اس سے زیادہ تھوڑا اس آواز بند کر کے روکے رکھیں گے اور اس کے بعد پڑھیں گے۔ ناظرین آج یہ تک، انشاءاللہ پھر اگلے ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔